बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी मुसीबत में फंसे हुए भारत पर चीन ने लगाया है कारी वार। चीन ने फौरी तौर पर अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख के इलाके चाइना के हवाले करने का भारत से मुतालबा कर दिया है और बदले में चाइना जो है वो भारत को क्या देगा, इसके बारे में तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान ने क्रूज मिसाइल बाबर क्रूज मिसाइल का तजर्बा किया है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही भारत के एयर डिफेंस सिस्टम की तबाही के हवाले से एक बड़ा सबूत सामने आ गया। भारत ने बड़ा ऐलान किया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि चाइना जो है भारत के साथ आगे बढ़ रहा है और कल जो चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी हैं, उन्होंने कहा कि चीन और भारत को शराकतदार होना चाहिए, दुश्मन नहीं, जो मेरे ख्याल में नाज़रीन इलाकाई अमन के लिए एक बड़ी अहम तरीन चीज़ है। वैसे भी भारत और चाइना को कोई जोड़ नहीं है, कोई मुकाबला नहीं है। चाइना की अगर टेक्नोलॉजी से पाकिस्तान ने भारत को दिन में तारे दिखा दिए हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चाइना कितना बड़ा जेंट है और वो क्या क्या कुछ कर सकता है। और शायद अब भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार को भी होश के नाखून लेने की ज़रूरत है और होश आ ही चुका है, क्योंकि एक तरफ तो पुराने अब्बा जी ने उनको जनाब धुतकार के साइड पे रखा है। अमेरिका ने अब बिल्कुल इसको घास नहीं डालनी और उन्होंने कहा जी कि जो हमारे साथ ये कर रहे हैं, जो कुछ इन्होंने किया है, यानी एक तरफ तो मिन्नतें तरले करके जंगबंदी करवाई और उसके बाद क्रेडिट नहीं दे रहा, तो उसकी वजह से आपको पता है भारत को शदीद मुश्किलात का इस वक्त सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि मोदी सरकार जो है वो अब चाइना के साथ, चाइना और रशिया के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो डेफिनेटली चाइना जो है वो फंसे हुए भारत को औकात में रखेगा और कम अज़ कम वो जो इसके साथ तनाज़े हैं जिसकी वजह से आए रोज़ कशीदगी बढ़ती है, उनको हल करने की जानिब बढ़ेगा। नाज़रीन, सीसीपी के एक सीनियर रुकन ने एक बड़ा बयान दिया। सीसीपी यानी कि चाइना कम्युनिस्ट पार्टी के अहम रुकन ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर भारत जिंदा रहना चाहता है तो भारत को अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख जो है वो फौरी चाइना के हवाले कर देना चाहिए। तो नाज़रीन, ये मेरे ख्याल में जो सरहदी मामलात होते हैं इनको दानिशमंदी से हल करना ही सबसे बड़ी और अच्छी चीज़ होती है। भारत चूँकि ख़ित्ते के अंदर इसका एक चूँकि अमेरिका ने इसकी दुम पे हाथ फेरा हुआ था और भारत को ये लगता था कि ख़ित्ते के अंदर उसके तोसी पसंदाना जो अज़ाइम है वो अमली जामा पहनाए जाएंगे और वो जो है हर चीज़ हड़प कर जाएगा, हर मुल्क के ऊपर कब्ज़ा कर लेगा। इसने समझा कि 1971 में पाकिस्तान को तोड़ा इसने और अब जो है ये आगे बढ़ेगा। लेकिन अब 50 सालों के बाद दोबारा जो है वो ख़ुद बांग्लादेशी जो मिलिट्री के लोग हैं, बांग्लादेशी जो साबका मुफ्ती बानी हैं, वो इस बात का इकरार कर रहे हैं कि भारत की जानिब से ये बड़ा काम किया गया था और इसमें पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए। यानी 50 साल के बाद सच जो है वो खुल के सामने आ रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान और चाइना के दरमियान भी एक सरहदी तनाज़ा था, लेकिन ये 1963 के अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है उसमें और चाइना के दरमियान एक म्यूचुअल जो है वो अंडरस्टैंडिंग हुई थी। म्यूचुअली दोनों ने एक जो इलाका जिसके ऊपर चाइना का दावा था वो पाकिस्तान ने उनके हवाले किया था और बदले में चाइना ने हुंजा के एरिया के करीब तकरीबन 1920 किलोमीटर का जो इलाका था वो पाकिस्तान के हवाले किया था। तो उसके बाद पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो सरहदी तनाज़ा है वो ख़त्म हो गया और अब दोनों ममालिक स्ट्रेटजिक पार्टनर्स हैं और दोस्ती लाजवाल है और इतनी ज़बरदस्त दोस्ती है कि अब ख़ित्ते के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह वो तो दुनिया को पता चल ही चुका है, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का डंका इस वक्त बज रहा है। तो नाज़रीन, भारत की जो इंतहा पसंदाना सोच थी, तोसी पसंदाना सोच थी कि जी हम मकबूजा कश्मीर, क्या हम आज़ाद कश्मीर के ऊपर कब्ज़ा कर लेंगे, हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, वो तो खैर इनके वो दीवाने के ख्वाब हैं, वो तो कभी पूरे हो नहीं सकते। अलबत्ता भारत जो है वो टुकड़े टुकड़े होता हुआ आपको दिखाई देगा, क्योंकि बे ऑफ बंगाल का जो एरिया है वहाँ पर भी बांग्लादेश इनके लिए एक नई मुसीबत खड़ी करने जा रहा है। चाइना वहाँ पे मौजूद है, भारत जो कि क्वाड इत्तेहाद का हिस्सा है जिसमें अमेरिका का ये इत्तेहादी है, जापान है और उसके बाद नाज़रीन ऑस्ट्रेलिया उसमें शामिल है।
تو اس اتحاد کی وجہ سے بھی جو چائنا ہے اس نے پاکستان میں گوادر بندرگاہ جو ہے وہاں تک رسائی حاصل کی سی پیک کے ذریعے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ چائنا کے پاس بہت سارے جو کارڈز موجود ہیں. اسٹریٹ آف ملاقہ کو جو بھارت اور امریکہ مل کے بند کر سکتے تھے اس کے جواب میں وہ پاکستان کی جانب آیا. تو پاکستان کی جغرافیائی اہمیت بھی اپنی ہے. تو اب جو چائنا ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ بھارت یہ چاہ رہا ہے کہ وہ چائنا کے ساتھ آگے بڑھے, ان کے ساتھ ٹریڈ کرے. ابھی مودی کا دورہ ہونے والے, لیکن اس سے پہلے جو دورہ ہوا ہے وانگ جی کا, اس میں انہوں نے بہت ساری چیزیں کلیئر کر لی ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستان کی حمایت سے وہ پیچھے کبھی بھی نہیں ہٹے گا. کل کو جنگ ہوتی ہے تو وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا. اور دوسری جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ اگر چاہتا ہے ٹریڈ کرنا, وہ چاہتا ہے ترقی کرنا, وہ زندہ رہنا چاہتا ہے, تو بہتر ہے کہ وہ جو اروناچل پردیش اور جو لداخ کے علاقے ہیں وہ چائنا کے علاقے ہیں, وہ چائنا کے حوالے کر دے. تو پھر ان کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں, کھل کے ٹریڈ کرے, جو مرضی ہمارے ساتھ جو ہے وہ دفاعی معاہدے کرے, جو بھی کرنا ہے وہ کرے. یعنی ناظرین آپ یوں کہہ لیجئے کہ اگر خطے کے اندر دو بڑے معاملات حل ہو جاتے ہیں تو بھارت خود بھی ترقی کر سکتا ہے, اس کے لوگ بھی خوشحال ہو سکتے ہیں, کیونکہ اتنا بڑا بجٹ, فوجی بجٹ جو ہے وہ بھارت کسی اور ملک کے لیے نہیں پاکستان کے خلاف استعمال کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو پاکستان جو ہے وہ جتنا بھی اپنا فوجی بجٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی ہماری جتنی بھی وار اسٹریٹجی ہے وہ بھارت کے مطابق ہوتی ہے. تو اگر مسئلہ کشمیر حل ہو جاتا ہے اور اروناچل پردیش اور لداخ کا معاملہ چین کے ساتھ حل ہو جاتا ہے, تو آپ سوچئے کہ یہ ممالک اگر 3 ممالک ہیں جس میں پاکستان ہے, پاکستان کے تھرو یہ جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں بھارت وہاں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ چائنا جو ہے وہ جب آس پاس اس کے دوست ممالک ہوں گے تو ڈیفینیٹلی یہ جو پورا بلاک بنے گا یہ بڑا مضبوط بلاک ہوگا. تو بھارت جو ہے وہ اس کی انتہا پسند مودی سرکار جو ہے اس کے پاس ایک اچھا چانس ہے کہ وہ اپنے یہ علاقے, اور جو ڈیفینیٹلی لو دو کا سلسلہ ہوتا ہے تو جن کے اوپر ان کا دعویٰ ہے کہیں نہ کہیں ان کی بات مانے کہیں ان کی مانے, تو یہ ان کے مسائل حل ہو سکتے ہیں اور خطے کے اندر امن ہو سکتا ہے. لیکن ناظرین یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ پاکستان دشمنی کا چورن نہ بیچے؟ پاکستان دشمنی کا چورن بیچ کے ہی یہ اقتدار میں آتے ہیں, تو اسی وجہ سے یہ اس کنفلکٹ کو آگے رکھیں گے. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان نے بابر کروز میزائل کا زمین سے جو ہے وہ بڑا زبردست تجربہ کیا ہے. ناظرین ویسے تو پاکستان کے تمام تر میزائل جو ہیں ان کے بارہا ٹائم تجربے ہوتے رہتے ہیں, لیکن ابھی جو ان کے اندر جدید آلات اور نئی چیزیں جو ہیں وہ ایڈ کی گئی ہیں ان کا کامیاب تجربہ کیا گیا ہے, اور دشمن کو میسج دیا گیا ہے کہ یہ جو بابر کروز میزائل ہے یہ دشمن کے کن کن علاقوں کو کس کامیابی کے ساتھ ہٹ کر سکتا ہے. چونکہ ناظرین یہ میزائل کروز کرتا ہے اور سطح سمندر سے بالکل تھوڑی سی اونچائی کے اوپر پرواز کرتا ہوا اگر بلڈنگز آ جاتی ہیں تو بلڈنگ کے اوپر سے پرواز کر سکتا ہے, مینور کر سکتا ہے اور جا کے اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتا ہے. تو یہ اس کے اندر صلاحیت ہے, اس کا کامیاب تجربہ ہوا ہے اور اس کی جو جنگی صلاحیت ہیں اس کو پرکھا گیا ہے اور بہترین اس میں پایا گیا ہے بابر کروز میزائل کو. دوسری جانب ناظرین بھارت نے سدرشن کے نام سے, سدرشن چکر کے نام سے ایک نئی جو اپنی اپ گریڈیشن ہے اس کی ایئر ڈیفنس سسٹم کی, اس حوالے سے اعلان کیا ہے. یہ ناظرین بھارت کی اس ناکامی کا ثبوت ہے کہ یہ اپنے جو ایئر ڈیفنس سسٹم کو اب مزید بہتر کرنے کے حوالے سے اعلان کر رہا ہے, کیونکہ اس کی جو خامیاں سامنے آئی ہیں, جو پاکستان نے ان کے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کیا ہے, تو اس کے بعد اب ان کو اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم دوبارہ سے جو ہے وہ نئے ایئر ڈیفنس سسٹم اور چیزیں اس میں ایڈ کرنے کی انہوں نے ضرورت محسوس کی ہے, کیونکہ پچھلی دفعہ ان کو شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر بھارت کا ایئر ڈیفنس سسٹم مضبوط تھا تو پھر یہ اس کو اپ گریڈیشن اور اس کی نئے سرے سے اس کو جدید سسٹم لگانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.